नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IAD टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की तरफ। हुकूमत की कई अपीलों के बाद नक्सलरिज्म छोड़कर कौमी धारे में आ जाने वाले मशहूर प्रजा सिंगर गदर ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में 2005 में कर्नाटक में हुए नक्सलाइट्स हमले में इनका नाम भी मुलविस किए जाने पर सख्त नाराज़गी जताई है और बतलाया कि वो अपनी पुरानी दुनिया कतई तौर पर भूल चुके हैं। वैसे भी एक मुहास पर उनकी रीढ़ की हड्डी में लगी एक गोली की तकलीफ ने आज तक उनका पीछा नहीं छोड़ा है। लिहाजा जो नक्सलाइट्स कौमी धारे में आ गए हैं और जमहूरी अंदाज में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हुकूमत अगर उनका पीछा छोड़ देती है तो ये बेहतर होगा, ना ही उनका अंजाम भूनगिर नईम की तरह किया जाए। GHMC के इन्फोर्समेंट डिपार्टमेंट के अहदेदारों ने आज शहर के मुख्तलिफ कोचिंग इंस्टीट्यूशंस पर धावे करते हुए कानून के मुताबिक सहूलतें न रखने की पादाश में करीब 20 सेंटर्स को मुहरबंद कर दिया। साबिक़ दिनों में सूरत के एक इंस्टीट्यूट में हुए आग हादसे के बाद ऐसे 650 सेंटर्स को नोटिस जारी कर दी गई थी। कुछ ने इंतजामात कर लिए थे और कुछ ने मज़ीद वक्त मांगा था, लेकिन वो फिर भी नाकाम रहे। लिहाजा ऐसे सेंटर्स को आज मुखफ़्फ़ल कर दिया गया। हुकूमत के सरकारी दवाखानों के डॉक्टर्स की लड़ाइयां अब अवामी सतह से निकलकर आपस में शुरू हो गई हैं। शहर हैदराबाद के मलकपेट इलाके में वाक़े एरिया हॉस्पिटल के डॉक्टर्स अब एक दूसरे की सच्चाइयों के पोल खोल रहे हैं। वहां के एक सिविल सर्जन डॉक्टर लिंगा गौड़ ने साबिक़ा में मीडिया के रूबरू वहां के सुपरिंटेंडेंट बद्रीनाथ पर इल्ज़ामात लगाए थे कि वो दिल खोल कर रिश्वत में मुलविस रहे हैं और उनकी जायदादों की तहकीकात करवाने का मुतालबा भी किया था। लिहाजा आज सुपरिंटेंडेंट बद्रीनाथ ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर बतलाया कि उन पर लगाए गए रिश्वत के इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं और उन्होंने ड्यूटी ईमानदारी से अंजाम दी है। वाज़ेह रहे कि आज तक किसी चोर ने ये नहीं कबूला कि वो चोर है, वो तो पुलिस कबूलवाती है। रियासती कांग्रेस के लीडर्स ने MPTC इंतखाबात में हालिया मुंतखब होने वालों के लिए आज एक हल्फिया तकरीब मुनक्किद की। हयात नगर के मंडल परिषद ऑफिस में एहतमाम करदा इस तकरीब में साबिक़ा MLA लिंगारा रेड्डी और साबिक़ा MP कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी ने मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत की। MPP के लिए नए मुंतखब अहदेदार बुरखा रेखा और महेंद्र गौड़ ने इस मौके पर इद्दिया किया कि वो सभी पार्टी बुनियादों से हटकर सारे काम अंजाम देंगे और जहां जहां इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होगी वहां पर आवाम के पैसे का सही इस्तेमाल करेंगे। और इस मौके पर सभी कांग्रेसी कारकुनों से इन्होंने अपील भी की कि वो आवाम की खिदमत के लिए तहे दिल से जुड़ जाएं। शहर हैदराबाद की इस्लामिक सूफी स्कॉलर्स की शोहरत याफ्ता तंजीम मुत्तहदा मजलिस मशाइख ने कादरिया इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर में आज एक हंगामी इजलास तलब किया और एक प्रेस मीट में मुल्क में मुसलमानों पर अचानक बढ़ जाने वाली मॉब लिंचिंग के हादसात पर सख्त तशवीश जाहिर की और ऐसे वाक़यात पर जमहूरियत के नाम पर चलने वाली हुकूमत की माना खैज खामोशी को सख्त नकारा भी। सदर ऑर्गेनाइजेशन मौलाना सैयद अहमदुल हुसैनी सैयदुल कादरी ने इस मौके पर हुकूमत की नाकामी पर ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए सुप्रीम कोर्ट की तवज्जो मबजूल करवाई और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से अपील की कि वो फ़ौरन ऐसे हादसात की तहकीकात करवाते हुए इनकी रोकथाम का बंदोबस्त करें। ताला व बरकातहू मुत्तहदा मजलिस मशाइख जो हैदराबाद के सरकर्दा खानकाहों का एक नुमाइंदा बोर्ड है, इसके ज़रिए एहतमाम कादरिया इंटरनेशनल के दफ्तर पर एक एहतजाजी प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है। हमने हमारे प्रेस के दोस्तों को यहाँ पर मदऊ किया है। हम यही बताना चाहते हैं सारी दुनिया को कि हिंदुस्तान अपनी आज़ादी से लेकर अब तक अमन व अमान का गहवारा बना रहा है। जैसा आपको बताया गया है कि मुल्क की आज़ादी की जिद्दोजहद में तमाम मज़ाहिब के लोगों ने किरदार अदा किया है और मुसलमान इसमें हमेशा सरे फहरिस्त रहे हैं, क्योंकि मुसलमान हमेशा ही से आज़ादी की बात करता आया है, आज़ादी इंसान की बात करता आया है, आज़ादी ख्याल की बात करता आया है, आज़ादी निस्वां की बात करता है।
ریاست تلنگانہ میں سرکاری دواخانوں کی حالت زار سے بیزار ہو کر عوام جب کارپوریٹ ہاسپٹلز کی طرف جاتی ہے تو وہاں کے حالات کیسے ہیں اس کی جانکاری بھی سبھی کو اب دی جاتی ہے کہ شہر حیدرآباد کے بنجارہ ہلز پولیس حدود میں واقع ایک 5 دواخانہ اسٹار ہاسپٹل میں ایک مریض کے گھر والوں کے ہنگامے کی خبر ملی ہے۔ تفصیلات کے بموجب ٹولی چوکی برنداون کالونی کی ایک خاندان کی مریضہ شاہجہاں بیگم کو دل کے ایک عارضے کے سلسلے میں وہاں کے مشہور میتری ہاسپٹل لے جانے کے بعد معلوم ہوا کہ یہ نام کا ہاسپٹل ہے، یہاں کوئی فیسلٹیز نہیں ہے، لہٰذا دواخانے کے ذمہ داروں نے مریضہ کو اسٹار ہاسپٹل لے جانے کا مشورہ دیا تاکہ انہیں بھی آگے کمیشن مل سکے۔ اس طرح سے 1 جولائی کو مریضہ کو اسٹار ہاسپٹل میں شریک کروایا گیا، جہاں کے ڈاکٹرز نے مریضہ کو بچانے کی کم امید بتلاتے ہوئے 1.5 لاکھ روپے جمع کروانے کے لیے کہا۔ مرتا کیا نہ کرتا گھر والے یہ رقم جمع کروا دیے۔ دوسرے دن ڈاکٹرز نے ان کے بچنے کی امید کو اور کم کرتے ہوئے مزید پیسے جمع کرنے کے لیے کہا اور بتایا کہ مریضہ کو وینٹیلیٹر لگوانا پڑے گا، لہٰذا دوبارہ پیسے جمع کروا دیے گئے۔ تیسرے دن ڈاکٹرز نے کہا کہ مریضہ کو ڈائلسس کرنا ضروری ہے، لہٰذا اس کے لیے 75,000 کی مزید رقم جمع کروانے کے لیے انہوں نے دباؤ ڈالا۔ ڈاکٹرز کی لگاتار اس طرح پیسے جمع کروانے کی باتوں پر گھر والوں نے مریضہ کو ڈسچارج کرنے پر دباؤ ڈالا اور جیسے ہی مریضہ کا وینٹیلیٹر نکالا گیا معلوم ہوا کہ وہ تو ختم ہو چکی ہیں، لہٰذا ان کے گھر والوں نے وینٹیلیٹر کا سہارا لے کر پیسہ کمانے والے انسانیت پر بدنما ڈاکٹرز کے خلاف میں ہنگامہ برپا کر دیا۔ انتظامیہ نے پولیس کو بلا لی اور پولیس نے سبھی کچھ جانتے بوجھتے غصے سے بھرے لوگوں کو سمجھا بجھا کر وہاں سے بھگا دیا۔ اب بتائیے ایسے حالات اور ایسے لوگوں کے رہتے ہوئے ہمارا ملک، ہمارا شہر آخر ترقی کیسے کر سکتا ہے؟ میں ٹولی چوکی سے ہوں۔ ہم لوگ میری والدہ کو ٹریٹمنٹ کے لیے میتری ہاسپٹل لے کے گئے تھے، وہاں پر کنڈیشن ورس ہونے کی وجہ سے ہم کو اسٹار ہاسپٹل آنا پڑا۔ وہاں سے بتائے تھے کہ ہارٹ کا پرابلم ہے، بٹ یہاں آنے کے بعد یہ لوگ بالکل ڈینائی کر دیے کہ ہارٹ کا پرابلم ہے، لیور کا پرابلم بتائے۔ لیور کا پرابلم بتائے، جب ایڈمٹ کرنے کے لیے بتائی ہوئے تو لوگ بولے کہ 50-50 چانسز ہے، آپ کو وینٹیلیٹر ڈالنا ضروری ہے، وینٹیلیٹر ڈالیں گے تبھی آپ کو 50% کے چانسز ہے۔ اس پہ بھی ہم ایگری ہو کے وینٹیلیٹر ڈالنے کے 15 منٹ کے ICU میں جب شفٹ کرے ان کو، جب ہم کو بلا کے کاؤنسلنگ کرتے وہ بول رہے کہ صرف 20% چانسز ہے۔ یہ اتنی ناانصافی اور اتنا غلط ہوا، 2 دن سے ٹریٹمنٹ کر رہے، ہم کو ملنے نہیں دیا، ہم کو کچھ نہیں کرنے دے رہے۔ اور جب ہم دوسرے ہاسپٹل کی شفٹ کرنے کے لیے بات کر رہے اس سے پہلے وہ لوگ جو ڈائلسس کے لیے ہم کو اتنا فورس کرے کہ اتنا اور مہنگا بتا رہے ٹریٹمنٹ، تو ہم یہ کریں کہ دوسرے ہاسپٹل یا گھر شفٹ کر لیں گے۔ جب لے کے جا رہے ہیں ہم کو، ہمارے پیشنٹ کو ہم ایمبولینس میں رکھ رہے ہیں، ایمبولینس میں پتہ چلے کہ پلس ہی نہیں ہے، جبکہ وینٹیلیٹر پہ پیشنٹ واپس چیک کرے تو ہارٹ بیٹ ختم تھی، وہ کب ہوا پتہ نہیں کیا ہوا، اور اوپر سے آنکھ پہ پوری پٹی بنی ہوئی تھی، یہ آنکھ پہ سارے ایسا ٹیپ لگا کے رکھ دیے تھے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ انتقال کب ہوا بولے آپ کو؟ انتقال کب ہوا بولے؟ ہم کو انتقال ہوا بول کے بھی نہیں بولے تھے، جب وہ ٹیسٹ کرے گا اس کے بعد بولے ہونا کہ پمپنگ کرے، اب نہیں ہو رہا، جبکہ ان کی آنکھ کی پتلی الگ ہو گئی، یہ پورا الگ کھلی رہ گئی آنکھ۔ 12 بجے کے قریب کچھ بولے، 12 سے 1 بجے کے ٹائم پہ۔ اس کے بعد سے اب تک ہم کو صرف ستا رہے، پولیس والے بھی اتنا تنگ کر رہے نا، کوئی نہیں کر رہا کوآپریٹ، سب یہ اسٹار ہاسپٹل والوں کی کوآپریٹ کر رہے ہیں۔ پولیس کیا بولے؟ پولیس کیا بول رہی؟ ریٹرن کمپلیٹ پوسٹ مارٹم کرتی بول رہی۔ ہاں، صبح رات کے 1 بجے سے لے کے صبح کے 6 بج رہے، اور انتقال کب ہوا ہم کو وہ بھی نہیں پتا ایگزیکٹ ٹائم۔ 24 گھنٹے کے۔ ہاں، کتنا خرچہ ہوا یہ ہاسپٹل میں آپ کا؟ 18 گھنٹے میں 3,60,000۔ 24 آورس میں 24 آورس میں 24 آورس میں 3.5 لاکھ روپے خرچہ ہوا۔ شہر میں بونال تہوار کا آج سے آغاز ہو گیا۔ تاریخی گولکنڈہ میں روایتی طور پر بونال کے موقع پر مندر میں پوجا کی گئی، جہاں خواتین کی طویل قطاریں دیکھی گئیں۔ ریاستی وزیر ہند وقاف اندرا کرن ریڈی اور وزیر اینیمل ہسبینڈری ٹی سرینواس یادو بونال تقاریب میں شرکت کرنے والوں میں شامل تھے۔ ان دونوں نے بعد ازاں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی حکومت نے بونال کو سرکاری تہوار کا درجہ دیا ہے اور اس کے لیے 15 کروڑ روپے مختص کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حیدرآباد گنگا جمنی تہذیب کا گہوارہ رہا ہے اور یہاں عید اور تہوار مل جل کر مناتے ہیں۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ امن و امان کو قائم رکھتے ہوئے جوش و خروش کے ساتھ تہوار منائیں۔
ریاستی گورنر ESL نرسمہن نے آج بنجارہ ہلز کی جگناتھ مندر میں حاضری دی اور پوجا کے بعد جگناتھ رتھ یاترا میں حصہ لیا. ان کی ہمراہ ان کی بیوی بھی تھی. گورنر کا مندر میں آمد پر زبردست استقبال کیا گیا. پولیس نے اس خصوص میں خصوصی بندوبست کیے تھے. جاریہ مانسون کے دوران محکمہ آبکاری کی طرف سے ہریتا ہرم پروگرام کے تحت 1 کروڑ پودے لگائے جائیں گے. ریاستی وزیر آبکاری سرینواس گوڑ نے محکمے کے جائزہ اجلاس کے بعد یہ بات بتائی. انہوں نے کہا کہ محکمے نے تاشندوں کے استحصال کو روکنے کے لیے سخت اقدامات کیے ہیں اور درمیانی ادمیوں کا سلسلہ ختم کر دیا ہے. سیندی نکالنے کے دوران درختوں سے گر جانے والے تاشندوں کو فوری طبی امداد پہنچائی جائے گی. جائزہ اجلاس میں اسپیشل سیکرٹری آبکاری سومیشور راؤ، پرنسپل سیکرٹری BC ویلفیئر B وینکٹیشم، جوائنٹ کمشنر آبکاری اجے رائے اور دوسرے بھی شریک تھے. ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز. اگر آپ ٹیکنالوجی کے دور میں رہتے ہوئے ٹیکنالوجی سے دور ہیں تو سوچئے مت، آئیے ایک بار خدمت کا موقع دیجیے. ہمارے یہاں برانڈڈ کمپیوٹرز، ڈیل، HP، لینووو، لیپ ٹاپ ایکسیسریز عمدہ کوالٹی نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے. اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئر کی سہولت بھی موجود ہے. اگر آپ اپنے گھر، دکان، سوسائٹی، اسکول وغیرہ کو سیف اور کرائم فری بنانا چاہتے ہوں تو انسٹال کیجئے CCTV کیمرہ جو HD کلیئرٹی کے ساتھ دستیاب ہے. گزشتہ 10 سال سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتماد کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی beside ریان ہوٹل حیدرآباد. ڈائریکٹر سید راشد علی. فون 9849715954. ٹاپ سلیکشن. بھارت میں BJP پارٹی کے سطح میں مسلسل رہنے کے بعد سالوں سے مسلسل کئی جگہوں پر ہونے والے ہجومی تشدد کے سینکڑوں واقعات کے چلتے شہر حیدرآباد میں واقع ایوان فاضل و عاقل میں مولانا حسام الدین ثانی المعروف جعفر پاشا نے ملت اسلامیہ کے نمائندہ اشخاص کا ایک اجلاس رکھ کر فوری طور پر حکمت عملی کی تیاری پر زور دیا. ہجومی تشدد کے خلاف ملک گیر مہم چلانے کے لیے ایک علیحدہ بورڈ کے قیام پر بھی تبادلہ خیال کیا جس کا نام خیر سگالی بورڈ رکھنے کی بات لائی گئی. ہجومی تشدد کے واقعات پر اس بیٹھک میں سخت مذمت بھی کی گئی اور سیاسی قائدین کے کردار اور ملک میں قانون کی حکمرانی پر بھی غور کیا گیا اور اسے کس طرح سے روکا جا سکتا ہے اس کا لائحہ عمل ترتیب دینے اور عوامی شعور اجاگر کرنے پر بھی غور و فکر کیا گیا. السلام علیکم. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. آج ماشاء اللہ کل جماعتی ایک اجلاس حسامیہ منزل پنجشاہ میں رکھا گیا جس میں حیدرآباد کے تمام علماء کرام اور تنظیم کے ذمہ دار تشریف لائے اور ماشاء اللہ اس میں آئندہ کے راہ عمل کو طے کیا گیا ہے اور یہ بات طے کی گئی ہے کہ ایک کمیٹی بنائی جائے گی جو 7-8 آدمیوں پر مشتمل ہوگی. وہ روز اخبارات کا جائزہ لے گی، حالات کا جائزہ لے گی اور پھر اپنے جتنے علماء کرام ہمارے ذمہ دار ہیں ان سب کے مشورے سے عوام تک کیا میسیج ہم کو دینا ہے اس عوام کو میسیج دے کر ان کی صحیح رہنمائی کرے گی. اور یہ بھی بات طے ہوئی کہ ہمارے نوجوانوں کو جو دین سے دور ہے اور موجودہ حالات میں ان حالات کے جو ان کے سامنے روز آ رہے ہیں اس کے باوجود اپنے بیکار وقت کو گزار رہے ہیں اور غفلتوں میں اپنی زندگیوں کو گزار رہے ہیں، ان کو بھی یہ کوشش کرنا ہے کہ ان کو بھی دین کے قریب لانا ہے. اور غیر مسلم ہمارے بھائی جو ہے جو آج سیکولر ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ انڈیا میں ایسے حالات پیدا نہ ہو کہ ہمارے اندر کوئی دیواریں اٹھ جائے، تو ایسے حضرات کو لے کر یہ کوشش کرنا ہے کہ وہ لوگوں تک پہنچے جو ایسے انتشار پیدا کرنے والے ہیں اور ان کی جو بھی
हमारे साथ नफ़रतें हैं उसको मोहब्बत में बदलने की कोशिश करे। रहा ये दौर जो जैसे हमारे बुज़ुर्गों ने कहा कि ये दौर तो शुरू से चला आ रहा है और ये दौर ऐसा नहीं है कि हमको घबराने का है। अभी मौलाना ने जैसा कहा कि हमको तो पहले ही कुरान पाक में कह दिया गया तुम्हारे पे मुसीबतें आएंगी, तुम्हारे पे आजमाइशें आएगी, मगर तुमको घबराने की ज़रूरत है क्योंकि अल्लाह हमारे साथ है। लेकिन हमारी भी ये कोशिश करना है जो हमारा परवरदिगार है हम उसको भी राज़ी रखें। अल्लाह तबारक व तआला की इरशाद फरमाता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ बशर्ते कि तुम मोमिन बनो। अगर हम मोमिनाना किरदार अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह वो मसला हमारे लिए कोई दुश्वार नहीं होगा। इंशाअल्लाह दुआ फरमाइए कि ये जो कोशिश हमने आगाज़ किया है अल्लाह तबारक व तआला हमारे से ये काम ले। आज मुझे बड़ी खुशी हुई कि माशाअल्लाह हमारे प्रोफेसर साहब भी आए हैं और तामीर मिल्लत जमा हमारे ज़िम्मेदार हमारे मुश्ताक मलिक साहब और मजलिस के हमारे ज़िम्मेदार मोहतरम जाफरी साहब भी तशरीफ़ लाए थे। मजलिस से भी हमारी नुमाइंदगी यहाँ हुई है और यहाँ मौलाना सादिक मुद्दीन साहब है, मौलाना तक़ी साहब है और खादी चमन के मौलाना सईद साहब भी तशरीफ़ लाए थे। इस तरीके से ये कुल जमाती है और इंशाअल्लाह उसमें एक कन्वीनियर होगा और उसमें 7 अरकान होंगे जिसमें हमारे तामीर मिल्लत से एक लिया जाएगा और जमात इस्लामी से भी एक लिया जाएगा और हमारे अहले तशरीह हजरात हमारे मौलाना तक़ी साहब क्योंकि यहाँ मौजूद है उनको उसमें लिया जाएगा। इसी तरीके से खादी चमन से हमारे सईद पाशा को लिया जाएगा और इस तरीके से एक 7 का जमीयतुल उलमा से भी एक लिया जाएगा, मजलिस इल्मिया से भी लिया जाएगा, दोनों जमीयत से भी इसमें लिए जाएंगे। इस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत से भी और नौजवानों की एक तंजीम है नजरतुल उलमा है और सफ़ा बैतुल माल है और हमारे अहले हदीस के है हमारे मौलाना भी तशरीफ़ लाए हैं। इस तरीके से ये बोर्ड में पूरी जमातों के नुमाइंदे रहेंगे और ये हर महीना एक इजलास रखा जाएगा और हर इजलास के बाद हमारे दीगर उलमा की भी एक ज़रूरत पड़ने पर मीटिंग ली जाएगी और उसमें इस बात का फैसला किया जाएगा कि आइंदा हमको क्या करना है और हम ये कोशिश करेंगे कि अमन व अमान को बरकरार रखते हुए हम जितना हो सके हमारे ये हालात को अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह इस हालात में हमारी मदद फरमाए। मैं मौलाना मुगनी साहब खैर सिगाली बोर्ड बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सब जानते हैं, मुल्क का हर शहरी जानता है कि इस मुल्क की शान और इस मुल्क की इज़्ज़त गंगा जमनी तहजीब में है और यहाँ सब कौमों को मिलकर रहने की पूरी आज़ादी और उनको पूरा हक दिया गया है। यहाँ सब लोग आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बतों का मामला और एक दूसरे के साथ हमदर्दी और मिलनसारी के साथ रहकर ज़िंदगी गुजारेंगे तो ये हमारे मुल्क की शान है और इसी में हमारे मुल्क की इज़्ज़त है। लेकिन हम पिछले चंद सालों से ये बात देख रहे हैं कि मुल्क के चंद शरपसंद अनासिर जुल्म व ज़्यादतियाँ करके इस मुल्क की बाज़ अक़लियतों को जैसे दलित के लोग हैं, मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं, मुसलमान हैं, उन पर जुल्म व ज़्यादती कर रहे हैं, उन्हें मार रहे हैं, पीट रहे हैं और इस मुल्क की गोया के तरह की तौहीन कर रहे हैं और ये जमहूरियत के सेकुलरिज़म के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। हम इस मुल्क के दस्तूर की हिफाजत चाहते हैं, इसके सेकुलरिज़म की हिफाजत चाहते हैं और इसी में हमारे मुल्क की तरक्की है, हमारी मुल्क की शान है, हमारे मुल्क के लिए कामयाबी है। ये जो जुल्म ज़्यादतियाँ हो रहे हैं तो हमारा ये आज का बैठना मुल्क में जारी जुल्म ज़्यादतियों के ख़िलाफ़, नफ़रत के ख़िलाफ़ हम मोहब्बत कायम करना चाहते हैं, नफ़रत की आग मिटाना चाहते हैं। सब कौमों को जो हुकूक़ हासिल हैं उन हुकूक़ की अदायगी में उनको आज़ादी बराबर के तौर पर मिलना चाहिए, ये हमारा मंशा और मकसद है। इसके लिए हमारे इस शहर की मुख्तलिफ़ तंजीमों के नुमाइंदा चुनिंदा हजरात यहाँ जमा हुए और उन सब ने इन मकासद को रूबामल लाने के लिए एक बोर्ड कायम किया है जिसका नाम खैर सिगाली बोर्ड रखा गया है और इसके तहत इंशाअल्लाह ये काम किया जाएगा कि मुल्क में और हमारे शहर और हमारी रियासत में और बल्कि पूरे मुल्क में मोहब्बत की फ़िज़ा कायम की जाएगी। लोगों को हमदर्दी और मिलनसारी
کا ماحول دیا جائے گا اور اس کی تشکیل کی جائے گی، اور ظلم کے خلاف، قتل و غارت گری کے خلاف، انسانیت کے خلاف جو شور مچایا جا رہا ہے اور جو ظلم برپا ہے اس کے خلاف محاذ بنانے، آواز اٹھانے کے لیے ہمارا یہ بورڈ کام کرے گا۔ اس کے علاوہ خود مسلمانوں میں جو دینی اور مذہبی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے گراوٹ ہے، اس کی طرف بھی یہ بورڈ پوری توجہ دے گا، اور اس میں جو اصلاح کی اور جو ہے ترقی اور کامیابی اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے جس کردار کی ضرورت ہے، اس کردار کی طرف مسلمانوں میں بھی محنت کی جائے گی، اور مسلمانوں میں بھی نوجوانوں کو بھی اس کی طرف توجہ دلایا جائے گا کہ مسلمانوں کی کامیابی اللہ کو راضی کرنے میں ہے، اور اللہ جن اعمال اخلاق سے راضی ہوتے ہیں، جس کردار سے راضی ہوتے ہیں، وہ کردار، وہ اخلاق مسلمانوں کو اپنانا چاہیے، نوجوانوں کو اپنانا چاہیے۔ اس سلسلے میں انشاءاللہ یہ خیر سگالی بورڈ یہ اس سلسلے میں بھی کام کرے گا، لیکن ہمارا اصل مقصد قوموں کے درمیان یکجہتی کو قائم کرنا، مختلف قوموں کے درمیان یکجہتی کو قائم کرنا، اکثریت اقلیت کے درمیان جو تمیز کی جا رہی ہے، تفریق کی جا رہی ہے، اس تفریق کو ختم کرنا، یہ ہمارے بورڈ کا اصل مقصد ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بورڈ کے عزائم میں بھرپور کامیابی عطا فرمائے، اور فی الحال اس بورڈ کا آفس انشاءاللہ پنجہ شاہ میں رہے گا، اور اس کے جو کچھ نمائندے منتخب ہوں گے وہ بیٹھ کر کے بقیہ لائحہ عمل کو طے کریں گے۔ حیات نگر میں بلدیہ کی زیادتی کا ایک واقعہ پیش آیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ خاص باغ میں حیات بخشی بیگم کی موقوفہ اراضی کے تحت 70 گز پر مبنی مکان پر متولی کا قبضہ ہے، اور انہوں نے اراضی پر کچھ تعمیرات کی تھی۔ TRS کے مقامی کارپوریٹر تلمر ریڈی کی شکایت پر بلدیہ نے انہیں نوٹسیں بھی جاری کی، مکینوں کو ہراساں کیا جانے لگا۔ آج جبکہ مکین گھر میں نہیں تھے، بلدی عملے نے وہاں پہنچ کر انہدامی کارروائی کی۔ ان مکینوں نے ریاستی حکومت خاص کر چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ سے اپیل کی کہ وہ ان کے ساتھ ہونے والے اس ناانصافی پر کارروائی کریں۔ یہاں یہ بتانا ضروری ہوگا کہ حکومت نے 100 گز کی اراضی پر تعمیرات کے لیے اجازت کا لزوم برخاست کر دیا ہے۔ شہر حیدرآباد کی ایک سماجی خدمتگار خواجہ حسن نے آج خاص طور پر ایک پریس کانفرنس میں بتلایا کہ حیدرآباد کے بنڈلا گوڑا علاقے میں واقع ISL انجینئرنگ کالج کے پاس والی زمین 42 ایکڑ 30 گنٹے کے مالکانہ حقوق وہ رکھتے ہیں، جس کے سروے نمبرز 103/1, 103/11, 103/12 اور 103/20/1 ہیں، اور اس کا GPS شہر کے ایک دوسرے کاروباری سعید بن عبد الحمید کو دیا گیا ہے۔ حیدرآباد کی فاضل عدالت نے اس اراضی کا سیل ڈیڈ بھی کیا ہے، جس کا ڈاکومنٹ نمبر 7533/2015 ہے، لہٰذا یہ اپنی ان کی ذاتی ملکیت ہے۔ آگے انہوں نے کہا کہ ابھی اس اراضی کو کچھ دستاویزات اور غلط سروے نمبرز بنا کر حیدرآباد کی مشہور پرائڈ انڈیا کمپنی کے کچھ لوگ اور دوسرے لوگ بھی فروخت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لہٰذا خریدار ہوشیار باش، جو بھی اسے خریدے گا اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جا سکتی ہے۔ اس پریس میٹ کے موقع پر خواجہ حسن کے وکلاء کا ایک پینل بھی وہاں پر موجود تھا۔ ملک کے مختلف حصوں خاص کر جھارکھنڈ میں ماب لنچنگ کا مسئلہ اب اقوام متحدہ تک پہنچ چکا ہے۔ ایک رضاکارانہ تنظیم نے انسانی حقوق کونسل کی میٹنگ میں یہ مسئلہ اٹھایا اور کہا کہ ہندوستان میں ہونے والے اس واقعے سے ہر کوئی پریشان اور فکر مند ہے۔ جھارکھنڈ میں 2 ہفتے قبل تبریز انصاری نامی ایک نوجوان کا جے شری رام بولنے سے انکار پر پیٹ کر قتل کر دیا گیا۔ اسی دوران مجلس کے صدر اور حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ بیرسٹر سعودین اویسی نے اپنے ٹویٹ کے ذریعے کہا کہ شاباش سنگھیو، تمہاری غیر انسانی حرکتوں کا ذکر اب اقوام متحدہ میں بھی ہونے لگا ہے، دیکھو تم نے کس طرح بھارت کو بدنام کیا ہے۔ اسد اویسی نے کہا کہ کسی نے صحیح سوال کیا کہ ماب لنچنگ کے ذریعے اور نفرت کو پروان چڑھاتے ہوئے وزیراعظم نریندر مودی کس طرح 5 ٹریلین کا کاروبار کر سکیں گے۔ Center for Africa Development and Progress. The floor is yours. Thank you, Madam Vice President. India is a signatory to the ICCPR and the ICSGR. In the last couple of months, the Muslims in India have witnessed a rise in hate crimes against their community. In the last 5 years, there have been lynchings of Muslims and Dalits across India by fanatic Hindu mobs, ostensibly for the protection of the holy cow.
Since April 2017, at least 10 Muslim men have been lynched in public in suspected hate crimes. The attacks have contributed to a growing sense of insecurity among Muslims and intensified religious tensions. The recent trend is to make Muslims chant Jai Shri Ram. 10 days ago, 24-year-old Tabriz Ansari was beaten for hours until he died at the hands of Hindu mob in the eastern state of Jharkhand for not chanting Jai Shri Ram. Recently, a Muslim teacher was attacked in a train for being Muslim. He was heckled to say Jai Shri Ram. When he refused, he was beaten and forced to get off the train. Member of Parliament Pratap Sarangi of the ruling party, in his first speech in the Parliament, asked why people who refuse to chant Hindu slogans should be allowed to live in India. These fanatic Hindu mobs have moved around with apparent impunity. The Indian state has remained mute to the cries of the minorities. We urge the UN to intervene and request India to follow the principles laid down in its own constitution. Thank you. पुरानी दिल्ली में इतवार की रात एक मंदिर पर हमले के खिलाफ बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद के सैकड़ों कारकुनों ने आंध्रा बैंक कोठी के पास एहतजाजी मुजाहरा किया और इस वाकये की मजम्मत की। कन्वीनर सिटी बजरंग दल चैतन्या ने इल्जाम आयद किया कि पुलिस ने इस वाकये के सिलसिले में सिर्फ 4 अफराद को गिरफ्तार किया है, जबकि सीसीटीवी कैमरों में कई अफराद की तस्वीर फिल्म बंद हो चुकी हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत को ऐसे वाकयात का यादगार न होने के लिए कड़े इकदाम करने चाहिए। मंदिरों पर हमला हिंदुओं के लिए नाकाबिल बर्दाश्त होगा। साइबराबाद पुलिस के साइबर क्राइम विंग ने 300 से ज्यादा लड़कियों को ब्लैकमेल करने वाले एक नौजवान को गिरफ्तार कर लिया है। डिप्टी कमिश्नर पुलिस केसी राघवीर ने मीडिया को बताया कि विशाखापट्टनम का रहने वाला विनोद कुमार फेसबुक और सोशल मीडिया पर लड़कियों से दोस्ती करता और उनके एल्बम से तस्वीर चुराकर उनकी मॉर्फिंग करता। डेल कंपनी के एक सिक्योरिटी इंजीनियर की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज किया था। लड़की ने बताया कि उसने विनोद को अपनी नीम बनाना तस्वीर हटाने के लिए 40,000 रुपए दिए थे, लेकिन वो फिर भी उन्हें ब्लैकमेल कर रहा था। एक 10 दिन पहले हमारे पास एक लेडी ने आके साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन हैदराबाद सिटी पुलिस का एक कंप्लेंट दिया कि उसको कोई ब्लैकमेल कर रहा है। उनके फ़ोटोज़ और मॉर्फड फ़ोटोज़ पूरे पोर्न वेबसाइट्स में लगा के उनसे महीने को 10,000 डिलीट करूंगा बोल के महीने को 10,000 ले रहा बोल के कंप्लेंट करें। तो ये केस वाज रजिस्टर्ड इन आवर पीएस। ये टीम बना के उसके अंदर हमने जब इन्वेस्टिगेशन किया तो पता लगा कि वो विशाखापट्टनम का लड़का है। तो टीम इमीडिएटली विशाखापट्टनम गया और वहाँ पे एक विनोद कुमार बोल के एक पर्सन को अरेस्ट 250 से 300 लड़कियों के डिफरेंट मॉर्फड फोटोग्राफ्स और डिफरेंट सोशल मीडिया में उनके लगाए सब फोटोग्राफ पूरा उसके अंदर से मिला। और फर्दर इन्वेस्टिगेशन करने में ये पता लगा कि यही बंदा क्या करता है, ट्रू कॉलर्स और डिफरेंट सोशल मीडिया से औरतों का नंबर, औरतों का फ़ोटोज़ पूरा लेके ये खुद उनका मॉर्फड फ़ोटोज़ करके बना के वेरियस पोर्न वेबसाइट वहाँ पे पूरा फ़ोटोज़ लगाता है और 1 वीक 10 डेज़ के बाद उनको कॉल करके आपका फ़ोटोग्राफ्स मैंने देखा उधर है, मैं डेल कंपनी में काम करता हूँ, आप मेरे को 10,000 रुपये दीजिए, पूरे आपके गंदे फ़ोटोग्राफ जहाँ जहाँ मैं पूरा डिलीट कर दूँगा बोल के उनसे पैसा लेता है। तो ये खुद ही फ़ोटोज़ लगाता है और खुद ही उनसे पैसा लेके डिलीट करता है। तो दिस वाज द केस एंड उसको अभी अरेस्ट किया गया। उसका फ़ोन चेक करने से बहुत टेक्निकल नॉलेज इसको बहुत आ गया। इसको कहाँ से आया पूछने से वो बोलता है यूट्यूब में से इसने पूरा सीखा है और ही वाज कंटिन्यूइंग टू डू दिस टाइप ऑफ ऑफेंसेस। और अभी उसको अरेस्ट करके हम हैदराबाद लेके आके अभी रिमांड भेजे हैं, इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। तो हम लोग जनरली पब्लिक को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि ऐसा अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी के साथ भी मत शेयर कीजिए, अपना फ़ोटोज़ किसी के साथ भी मत शेयर कीजिए। और सब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में सिक्योरिटी सेटिंग्स अच्छा है, जहाँ पे आपके फ़ोटोग्राफ और इन्फॉर्मेशन बाहर वालों को नहीं दिखेगा, वो सेटिंग्स यूज़ कीजिए और अपना सेफ सर्फिंग कीजिए। भारत की पार्लियामेंट के चलते वज़ीर दिफा से वज़ीर ख़जाना बना दी जाने वाली निर्मला सीतारामन ने मुल्क के मौजूदा माशी हालात पर रिपोर्ट पेश की और विकास दर के 7% पर आ जाने की उम्मीद जताई और आवाम को ये भी समझाने की कोशिश की कि रवां साल तेल की कीमतों में कमी वाक़ई होगी जो इंतहाई उछाल पर आ गई है। भारत की पार्लियामेंट में रवां साल 2018-19 में फाइनेंशियल क्राइसिस के तहत जीडीपी 3.4% पर आ जाने की बात बताई गई और हुकूमत की जानिब से इसे जल्द से जल्द औसत दर्जे पर ला लेने की कोशिशों का जिक्र भी किया गया। हुकूमत के माशी सलाहकार केवी सुब्रमण्यम ने मीडिया के रूबरू मुल्क में प्राइवेटाइजेशन पर जोर दिया, जिसकी वजह से मुल्क में रोजगार के कसीर मौके मुहैया हो जाने की उम्मीद जताई है।
अब A1 टाउनशिप चिविला और मोइनाबाद के दरमियान मेन रोड से 1.3 किलोमीटर आबादी से लगा हुआ तमाम डेवलपमेंट के साथ जहां आप अपना घर बना के रह सकते हैं, जो है बिल्कुल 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 आबादी से लगा हुआ। 4 लाख में 100 गज का प्लॉट, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, फुटपाथ, बीटी रोड, कॉलेज, बस स्टॉप जैसी तमाम सहूलियतें दस्तयाब हैं। आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। मजीद मालूमात के लिए हमें कॉल करें। एड्रेस पिलर नंबर 235 अपोजिट फिशर्स डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 7799603838। बीजेपी पार्टी में ऊंचाइयों को छूने वाले मरकजी वजीर कानून रविशंकर प्रसाद ने पार्लियामेंट में बयान दिया है कि पिछले 5 सालों में आधार कार्ड की कानूनियत को लाने की वजह से 1,41,000 करोड़ की बचत से हुकूमत को ज़बरदस्त फ़ायदा हुआ है और मुल्क को डुबाकर भागने वाले भगोड़ों का कोई हिसाब नहीं है। बिहार में दिमागी बुखार की वजह से सैकड़ों हलाकतों के बाद अभी मरकजी वजीर सेहत हर्षवर्धन ने मच्छरों की वजह से फैलने वाली बीमारियां, डेंगू और चिकनगुनिया के सिलसिले में एक आला सतही बैठक बुलाई और मुल्क के सरकारी दवाखानों में दवाइयों और बिस्तरों पर तबादले ख्याल किया, जबकि सारे मुल्क में अभी तक डेंगू के 100 से ज़ायद करीब मामला दर्ज किए गए हैं। हालांकि बिहार के दिमागी बुखार की वबा से मुतासरा इलाकों का दौरा करके वज़ीर सेहत ने जो वादे किए थे, शायद वो अभी तक मुकम्मल पाया तकमील को नहीं पहुंचे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।